अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम राज़ो नियाज़ ओरिया मकबूल जान और ज़फ़र हिलाली के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान में बिजली के बड़े ब्रेकडाउन्स की तादाद बढ़ती जा रही है। पिछले 5 सालों में ये तीसरा बड़ा ब्रेकडाउन था। 2021, फिर अब 2023 और इससे पहले 2022 में भी ब्रेकडाउन हुआ था और अब ब्रेकडाउन ने हैट्रिक मुकम्मल कर ली है। सर्दियों में अगर ये हालात है तो गर्मियों में अल्लाह जाने क्या ही होगा, इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक तवील ब्रेकडाउन मुल्क कौम को 80 या 100 अरब रुपए में पड़ा है। और ये सब आपको याद होगा 2015 में एक दहशत गर्दाना हमला हुआ था जिसकी वजह से पाकिस्तान की 80% बिजली मुतासिर हुई थी, जिसको 9 घंटे में बहाल कर लिया गया था। लेकिन इस बार 15 घंटे से ज़ायद लगे और हैरत यह है कि ख़राबी का अब तक इल्म ही नहीं हो सका है। तो एक ऐसी ख़राबी है कि बिजली बहाल होने के बावजूद किसी को पता ही नहीं कि मसला क्या था। देखिए, झूठ बोलते हैं। असल मसला यह है कि पाकिस्तान के अंदर ट्रांसपेरेंसी नहीं है। पाकिस्तान के अंदर वापडा का एक एहलकार जो है उसको सामने आके बताना चाहिए कि मसला क्या हुआ था और असल सिचुएशन क्या है। दुनिया पूरे में यही होता है। हमारे यहाँ मसला यह है कि मिनिस्टर जिसको अलफ और बे नहीं पता होती, अब वैसे तो इंजीनियर साहब हैं हमारे गुजरांवाला के, लेकिन गुजरांवाला के इंजीनियर हैं, ठीक है, वो अपने हिसाब से उसको कवर अप करने की कोशिश करते हैं। 2 चीज़ें हैं बुनियादी तौर पर जिसकी वजह से ये सारा मामला बनता है। एक देखो, दहशत गर्दाना अटैक जब होता है ना, तो आपको पता होता है कि तार कहाँ से गिरी। आप वहाँ जाके तारें इरेक्ट करके वो जो पाइलॉन्स होते थे उनको लगा के ठीक कर लेते हैं। लेकिन यहाँ क्यों हुआ? यहाँ हुआ ये है कि पाकिस्तान में इन्होंने किया ये है कि बेनज़ीर से लेके नवाज शरीफ की आखिरी हुकूमत तक इन्होंने मुख्तलिफ किस्म के IPPs जो थे, जो प्राइवेट जो है, जो कंपनीज हैं, वो बनाना शुरू की। ठीक है। शुरू में इनको उन्होंने गैस के ऊपर बनाया, जैसे हब पावर है, उसके बाद उसका हबीबुल्ला कोस्टल है, फलाना है, ये है, वो है, दूसरे तीसरे बनते गए। फिर उसके बाद उन्होंने कोल के ऊपर भी कुछ बनाई जब चाइना के साथ इनका मायदा हुआ। फिर उसके साथ साथ उन्होंने तेल के ऊपर भी उसका उनको कन्वर्ट किया। अब होता क्या है? हुआ यह है कि इन्होंने वो बड़े बड़े ज़बरदस्त किस्म के, शानदार किस्म के प्लांट्स बना दिए। लेकिन मसला यह है कि बिजली तो आपने पैदा कर ली, लेकिन बिजली को ट्रांसपोर्ट करने के लिए आपके पास लाइंस जो है वो पुरानी है। तरसील का निजाम नहीं। वो आप देखें ना, आपके पास पानी आ गया 50 गैलन, लेकिन आपका पाइप फटा हुआ है, तो क्या होगा? पाइप से पानी बह जाएगा। बिल्कुल। वो लाइंस किसी तौर पर, क्योंकि लाइंस में कमीशन नहीं होता, आहिस्ता आहिस्ता चलता है, ये होता है, वो होता है। प्लांट तो बाहर से आया, आके लगाया, उसके बाद आपने कोल इंपोर्ट किया, आपने चलाना शुरू कर दिया, तो 1-1.5 साल के अंदर वो सारा का सारा सेटअप हो गया। हाइडल पे ऊपर आपने एक जरा सी तवज्जो नहीं की। आखिरी जो हाइडल पावर है वो तो कितने सालों के बाद उसने इमरान खान ने आके शुरू किया था, वो जो जामिर बादशाह डैम है। उससे पहले तो आप हाइडल का एक आना भी आपने, उसमें एक कतरा पानी का जो था उसको आपने यूटिलाइज नहीं किया। कभी कालाबाग डैम आ जाता है, तो कभी फराना आ जाता है, तो कभी ये। हालत ये थी कि जिस वक्त इन्होंने LNG परचेज की है, तो हाइडल पावर के जो एलोकेटेड अमाउंट था शाहजाद खान अब्बासी के ज़माने में जब वो वज़ीर पेट्रोलियम था, उसको बाकायदा उसको LNG की लाइन बिछाने के लिए कन्वर्ट कर दिया गया था। ताकि ये लाइन आए, ताकि कतर से पैसे लें। अब हुआ क्या है, इसमें क्या हुआ? एक तो यह कि टेक्निकल फॉल्ट होता है। अक्टूबर में जो हुआ था वो टेक्निकल फॉल्ट था। एकदम जब वो ड्रिप करती है ना जी, तो फिर उसको पता नहीं चलता कि कहां से खत्म हुआ। किस आप देखें ना, आपके घर के अंदर जब वायरिंग शॉर्ट होती है तो आपको पहले ढूंढना पड़ता है कि कहां से, और जो बंदे ने वायरिंग लगाई होती है उसको बुलाते हैं कि भाई बताओ कहां से। एक तो उसको तुमने ढूंढते ढांढते हो, आपको पता है 24-25 घंटे लगे। कल का बहरान जो है ये बड़ा, इट वाज अ डुअल वे। पाकिस्तान की जो PSO जो थी और बाकी लोग जो थे वो इनको कह रहे थे हमारे पास जखीरा हो गया खत्म। हम मजीद आपको बिजली पेट्रोल नहीं दे सकते चलाने के लिए। पैसे आपके पास नहीं है कि आप कोल थर्मल करें। आप देखें ना, पाकिस्तान पर कोल है ना, थर का, आपने इंपोर्टेड कोल के ऊपर प्लांट्स लगाए हुए हैं। ये आपका जो साहिवाल का प्लांट है, ये इंपोर्टेड कोल के ऊपर है। क्यों? पैसा आता है, कमीशन आता है, और क्या है? आप अपने थर कोल के ऊपर नहीं आपने किया, वो आपने कहा नहीं आइंदा से देखेंगे, ये वो जो भी था उस कंट्रोल में नहीं जाता। फौरी तौर पर बताता हूं आपको। इसमें हुआ ये है कि उन्होंने कहा, अब उन्होंने ये जो कहा यह जाता है दरोग पर गर्दने रावी, लेकिन इतला बिल्कुल ठीक है
کہ انہوں نے ایک بریک ڈاؤن کر کے دکھا دیا کہ بھائی صاحب یہ صورتحال ہے. اچھا اب اگریمنٹ یہ ہوا ہے کہ پیسے تھوڑے ہیں, 12 گھنٹے بجلی اور 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ, یہ شیڈول ہے. سردیوں میں یہ شیڈول آیا ابھی, یہ تو گرمیوں میں کیا ہوگا؟ عمل درآمد ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ بالکل ہو رہا ہے, بالکل ہو رہا ہے. ٹھیک, اب یہ ہم نے کل بھی کہا تھا کہ 12 گھنٹے کا ہو گیا ہوا ہے, پیسے آپ کے پاس نہیں ہے, پیسے لاؤ تو کچھ ہوگا, تو ورنہ کچھ نہیں ہوتا. بڑی تشویشناک صورتحال ہے. اچھا ہلالی صاحب, وزیر توانائی خرم دستگیر نے توانائی سسٹم میں ہیکنگ کے ذریعے بیرونی مداخلت کا خدشہ بھی ظاہر کیا ہے. تو کیا ہمارا توانائی کی جو ترسیل کا نظام ہے وہ اتنا فریجائل ہے کہ کوئی بھی ہیک کر لے, اور پھر حکومت کیا اس کے تدارک کے لیے کچھ کر بھی نہیں رہی ہے؟ نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ ان کا جو فیئر ہے, یہ جو ان کا خطرہ ہے, بالکل جائز ہے. اچھا. میں نے خود ہی ٹویٹ کیا تھا کہ جس طریقے سے ہوا ہے پورا ملک, اور جس تیزی سے نارتھ ساؤتھ سے ہوا ہے, یہ لگ رہا تھا کہ ایک کوئی دشمن کا سائبر اٹیک ہوا ہے ہمارے پہ. اور بعد میں نے سنا ہے کہ پہلے بھی ہم نے ایسا کچھ چیز کیا تھا, اور کچھ تھوڑا سا ایویڈنس ہے کہ یہ ہوا ہے. اس لیے کہ ایک دفعہ میں نے سنا تھا کہ بمبئی میں ہوا تھا, اور ادھر بھی انہوں نے کچھ اس قسم کا شبہ, وائی ناٹ, ہو سکتا ہے. مگر میں نے آج بڑے مشکل کے بعد ایک الیکٹریکل انجینئر کو میں نے پکڑا. میں نے کہا بھائی تم بڑے اہم آدمی ہو اپنی آرگنائزیشن پہ. اس نے کہا نہیں آپ میرا نام یہ وہ. میں نے کہا یار تمہارا نام وام کوئی نہیں لیتا ہے, تم مجھے بتاؤ یہ جو ہوا ہے یہ کیا اولڈ مشینری ہے, اس لیے ٹیکنیکل فالٹس ہیں, ہائی وولٹیج فلکچویشن, اس لیے کہ بینکرپسی ہو گئے ہیں. پی ایس او نے ان کو, ایم ڈی پی ایس او نے لکھ کے بتایا تھا ان کو کہ بھائی میرے پاس آئل کی ضرورت ہے, میرے پاس آئل کم ہے, یا نیگلیجنس. اور اس کا جواب تھا all of the above. all. سمجھ گیا. تو اب آپ مجھے بتائیں, اب میں کیا کہہ سکتا ہوں آپ کو, کس کو آپ کہیں گے اس کا پرابلم ہے. دیکھیے 2014 میں ہوا, 17 میں ہوا, اور کل ہوا. اور انہوں نے کیا, یہ پرائم منسٹر, معاف کریے چلیے پرائم منسٹر ہی کہتے ہیں اس آدمی کو, یہ پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ ہم اس کو پروب کر کے ہم وہ رسپانسبلٹی فکس کریں گے. ایگزیکٹلی واٹ واز سیڈ 2014, 17 اور کل. دیکھیے تھوڑا سا 1 منٹ سوچئے تو صحیح, بجلی اور گیس کو جانا ہی اوپر. یہ ابھی یہ جو ورچوئل میٹنگ جو کہہ رہے ہیں آریہ صاحب, تھینک یو فار دی انفارمیشن, یہ ورچوئل میٹنگ اتنا شرمناک بات ہے کہ ان کا پتہ نہیں کون بندہ وہ لیڈ کرے گا. ان کا مینیجنگ ڈائریکٹر نہیں آ رہا ہے آئی ایم ایف کو لیڈ کرنے, ان کا پتہ نہیں کون ڈپٹی سیکرٹری لیڈ کرے گا. اس لیے بات کرنے کا تو کچھ ہے ہی نہیں. انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جب تک یہ کنڈیشنز جو آپ نے وعدہ کیے ہیں اپروو نہیں کرتے, اس وقت تک ہمیں آنا ہی فضول ہے. تو پرائم منسٹر نے ان ادر ورڈز یہ ڈار کو تو ہی ہیز بین ریمووڈ. ڈار کی انویٹیشن کو انہوں نے پبلکلی ٹرن ڈاؤن کیا. جب ایک آدمی کی انویٹیشن آپ پبلکلی ٹرن ڈاؤن کرتے ہیں نا, اس کا مطلب بہت ہوتا ہے, خاص طور ڈپلومیٹک. اس کا مطلب ہے ریموو ہم فرام دا اسفیئر آف نیگوسیشنز. اب پتہ نہیں اس کو وہ ہٹا دے گا کہ نہیں, کہ اس کے ساتھ جا کے بیٹھے گا. مگر بات اصل یہ ہے کہ ہی از ڈائریکٹلی نیگوشیٹنگ ود دی آئی ایم ایف, ود سم جوائنٹ سیکرٹری. بڑی افسوس کی بات ہے. اچھا اور وہ ہوگا کیا؟ دیکھیے ان لوگ نے کہنا ہے بھائی بجلی اور گیس جو تم نے اگری کیا ہے. اور رامین سب سے افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ جو 10 ڈیمز یہ عمران خان نے وعدہ کیا تھا, اور جس میں کچھ کام بھی شروع ہوا ہے, all work has stopped. ہم تو we are headed for تباہی. ویسے پانی کی بھی کمی ہے اور فوڈ کا بھی آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے. تو I'm sorry, یہ لوگ آ کے they have, ہمارا جو فیوچر لگ رہا ہے it's so bleak کہ I'm beginning to panic. اگر کل یہ بات فیصلہ نہیں ہوا اور ان کی ٹیم نہیں آئی یا ان کی اگریمنٹ نہیں ہوئی, وہ ٹرانچ نہیں ملا, اور اگر وہ ٹرانچ مل جائیں پھر 6-8 بلین
दोस्तों से मिलेगा, इंक्लूडिंग चाइना एंड UAE एंड सऊदी अरेबिया, तो वी आर फिनिश्ड। वैसे 20 दिन के एक्सपोर्ट्स के लिए ये सब फिगर्स जो हैं, मैं पब्लिकली कह रहा हूं, दिस इज ऑफिशियल फिगर्स। 4.6 बिलियन इज ओनली 3 वीक्स इंपोर्ट्स। 22 दिन। तो पता नहीं क्या होने वाला है। बड़ी अफसोस की बात है कि इस किस्म के लोग हमारे मुल्क को ऐसे वक्त पे दे आर लीडिंग द कंट्री। ठीक है। अच्छा ओरिया साहब, पहले सालों में ये देखा गया था कि तकनीकी खराबी होती थी, कुछ घंटों बाद मामला हल हो जाता था, फिर लाइट आ जाती थी, लेकिन अब पिछले 2 सालों से ये तवातुर से देखने में आ रहा है। तो जो भी आने वाली हुकूमतें होती हैं, जो बरसर इख्तिदार आती हैं, वो वादे और दावे तो करती हैं कि जी बिजली के निज़ाम में बेहतरी लाई जाएगी, लेकिन कुछ होता नहीं है। आखिरी दफ़ा जो बेहतरी हमने देखी थी वो 2017 में देखी थी पावर सेक्टर में, तो उसके बाद कुछ हुआ नहीं। देखिए 2017 में भी उससे पहले थी। मसला सारा पता है क्या है, जो बात हिलाली साहब ने की है और बात बड़ी खौफनाक है। मैंने अभी उनको, जब मैं प्रोग्राम में आ रहे थे, हम बता रहे थे कि पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर आज रात को IMF के साथ वर्चुअल मीटिंग जो है वो कर रहे हैं, और उसके अंदर कोई डिप्टी डायरेक्टर साहब टाइप चीज बैठा होगा। अच्छा। और कतर से सागदार साहब शामिल होंगे। और असल मसला वो ऑल अबव जो उन्होंने कहा, ऑल अबव जो है कि ये सारी चीजें इसके अंदर शामिल थी। अच्छा। ये छोटा सा टेक्निकल मामला नहीं है। टेक्निकल मामले को कहीं ना कहीं तो आप कंट्रोल कर सकते हैं ना, कहीं ना कहीं तो। देखिए पाकिस्तान का जो पूरे का पूरा सिस्टम है ना, ये डिजिटलाइज नहीं है। पाकिस्तान का सिस्टम मैनुअल है। बड़ा मसला है। इतनी बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची तारें हैं, सिवाय चंद एक डिफेंस के या 4 एक बैरियर वहां अंडरग्राउंड है। पाकिस्तान में कौन सी चीज है जो आपका छुपा हुआ हो? आपके जो सारे के सारे जितने भी बड़े बड़े आपके वो हैं, वो जो होते हैं सेंटर जहां से सप्लाई होती है, वो इतने ऑब्वियस हैं, वो दूर से नजर आते हैं। ठीक, वो उनको आग लग जाए तब मुझे याद अच्छी तरह कि आग, उसके नीचे एक बहुत बड़ा ऑयल होता है, बहुत बड़ा ट्रे होती है ऑयल की। अच्छा। ये जो ट्रांसफार्मर्स बड़े बड़े होते हैं ना, उनको उनके नीचे ग्रिड स्टेशन जिनको, अच्छा। उस ऑयल को आग भड़क होती है। एक तो सिबी में भड़की थी, उनको मुश्किल हो गया था। ऐसे सिस्टम जो है ये वहां पर होता है कि जहां बहुत ज्यादा डिजिटलाइज्ड हो। आप तारें ठीक नहीं कर सके, आप पूरी की पूरी लाइन जो है वो इतनी ऑब्वियस है कि आप जो है वो बंदा ऊपर खड़ा होता है और वो दांत से उसने हाथ से एक पकड़ा होता है, अपना क्या कहते हैं प्लास पकड़ा होता है, दूसरे हाथ से वो पकड़ा होता है। इन लोगों को हैकिंग होगी क्या बात करते हैं अजीबोगरीब। ठीक, अच्छा, सबसे बड़ी बात है वो जो बात उन्होंने की है कि पाकिस्तान के अंदर हाइडल पावर के ऊपर कोई तवज्जो ही नहीं की गई। आप सोचें कि पाकिस्तान के अंदर जितना फ्लड आता है, जो फ्लड वाटर है, उसको ना रिजर्व किया गया है, ना प्रिजर्व किया गया है, ना किसी जगह वो करके उसके अंदर से बड़ी आसानी से बिजली पैदा की जा सकती थी। आप अगर कभी जाएं ये जो इसके ऊपर KPK के अंदर, और आपको नारायण में सब, मैं ऐसे 2 साल पहले गया कलाम में। अब अच्छा। कलाम में उन्होंने छोटा सा स्टेशन लगाया हुआ था, पूरे शहर को बिजली फ्री मिल रही थी आज से 3-4 साल पहले, इलेक्शन से पहले। मैंने कहा तुम वोट किसको दोगे? उसने कहा इमरान खान के अलावा तुम वोट किसी को दे नहीं सकते, मुझे तो बिजली फ्री मिलती है। अच्छा, आप सोचें कि इतनी तेजी से जहां पानी नारायण आ रहा है, यहाँ हर शहर के आगे आपको बिजली पैदा करने वाला एक टरबाइन लगनी चाहिए थी, लेकिन नहीं, हम एशियन बेस्ट बनाते हैं। बड़ा डैम बनाओ, बड़ी कमीशन खाओ, बड़ा चीज बनाओ, बड़ी रन ऑफ द मिल। ये शादीवाल का प्रोजेक्ट है, ये रसूल का प्रोजेक्ट है। ये नहर के अंदर से उन्होंने जरा सा फ्लो दे के उसके अंदर से बिजली पैदा की हुई थी, गोरे के जमाने में पैदा की गई थी। लेकिन नहीं, मंगला की नहर निकली है, उसके अंदर एक मंगला डैम बना दिया क्योंकि बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद आगे से उस नहर के अंदर कोई यूटिलाइज नहीं किया गया। हमारा मामला पता है क्या है? हम इन तेल से, इस गैस से, इस कोयले की इंपोर्ट से हम किकबैक्स लेते हैं, हम कमीशंस लेते हैं। हम क्यों डैम बनने देंगे? वो जो सेक्रेटरी पेट्रोलियम बैठा हुआ है, जो मिनिस्टर पेट्रोलियम बैठा हुआ है, जो बाकी लोग बैठे हुए उसके अंदर इन्वॉल्व हैं, वो क्यों बनने देंगे यहां पर डैम? वो क्यों पानी से बिजली बनने देंगे? उनको पता है कि हमारा रिस्क मारा जाएगा। यही वजह है कि पाकिस्तान आज तक इस सारे मामले पता हुआ है। आप सोचें, हमने जो एग्रीमेंट किए हैं उनको उठा के देखें जरा सा। यानी मैं अगर 25,000 मेगावाट या 5,000 मेगावाट का एक लगाता हूं और वो मेगावाट जो है पाकिस्तान नहीं खरीदता, मुझे उसके अंदर बंद उसके मुझे पैसे देने पड़ेंगे। अच्छा। पाकिस्तान गवर्नमेंट को। अच्छा। ये कभी हुआ है? लेकिन हमने किए हुए एग्रीमेंट करिए। ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मामला आप कह रहे हैं। हिलाली साहब, वजीर आजम शहबाज शरीफ जो इस वक्त हैं, ब्रेकडाउन की तहकीकात के लिए मुसद्दिक मलिक की सरबराही में
3 رکنی کمیٹی انہوں نے بنائی ہے. تو کیا توقع کی جا سکتی ہے خرابی کو جڑ سے پکڑا جائے اور کوئی بہتر اقدام بھی کیا جائے؟ کیونکہ 2021 میں بجلی کا جب بڑا بریک ڈاؤن ہوا تھا تو اس کو بحال کرنے میں تقریباً 22 گھنٹے لگے تھے. تب بھی وزیر اعظم نے تحقیقاتی رپورٹ مانگی تھی لیکن رات گئی بات گئی والا حساب ہو گیا تھا. فرق صرف اتنا تھا کہ اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان تھے. تو کوئی اب امید ہے کہ شہباز شریف کی حکومت تحقیقات کو کچھ آگے بڑھائے گی اور منطقی انجام تک پہنچائے گی؟ میں نہیں سمجھتا کہ اس کو پتہ بھی ہوگا ہمارے پرائم منسٹر کو کہ کس چیز کے بارے میں یہ نیگوشیٹ کرتا ہے. آئی پی پیز چلتے کیسے ہیں، ہوتے کیسے ہیں. مگر ایک چیز مجھے پتہ ہے، اس لیے کہ میں نہیں کہوں گا آئی ایم اے وٹنس، اس لیے کہ اگر آپ ایسی کرپشن میں وٹنس ہوں گے تو آپ پھر اکمپلس بھی بن جائیں گے. اس لیے کہ پھر آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ جا کے اس کو رپورٹ کریں. مگر میں آپ کو بتا سکتا ہوں یہ آئی پی پی شروع ہوئے تھے 1994-95 جب میں ایک سینسیٹیو عہدے پہ تھا. اور میں سمجھتا ہوں اٹ از مائی ایسٹیمیٹ کہ ہر آئی پی پی کتنے بنے ہیں پتہ نہیں کتنے ہیں جو ہمیں تباہ کر دیا ہے، اس لیے سرکولر ڈیٹ اسے ہے. میرے خیال میں آج کے پیسے سے بٹوین 20 to 40 ملین ڈالرز کا کک بیک ہوتا ہوگا. اچھا. اس لیے کہ دیکھیے یہ بڑا آرام سے آپ جا کے ایز پرائم منسٹر آپ کہہ سکتے تھے کہ دیکھو مجھے ایک دمڑی نہیں انویسٹ کرنی پڑی، یہ آ رہے ہیں زمین خریدیں گے، مشینری لائیں گے، لوگوں کو رکھیں گے، تیل لائیں گے، اگر وہ پاس تھرو نہیں ہوتا ہے تو تیل بھی لائیں گے اور ہمیں بیچیں گے ایٹ اے فکس پرائس. مگر اگر انہوں نے پروڈیوس کر سکا وہ الیکٹریسٹی اور ہم نے استعمال نہیں کیا تو پھر ہمیں ریگارڈلیس آف ویدر اس کو ہم استعمال کرتے ہیں کہ نہیں ابھی ہیو ٹو پے، ہم نے دینے. اب آپ سوچ لیں اس پہ کتنے واقعات ہوتے ہیں جو فیکٹریز بند ہوتے ہیں، بروک ہوتے ہیں، کتنے ہاؤ مینی انسٹنسز ہیں. ہم سوچ سکتے ہیں کہ ایک فیکٹری چلے نا، مارکیٹ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، کچھ اور بند ہو سکتا ہے، مگر ہر ایک منٹ ہم نے وہ پیسے دینے. تو بھائی وی آر فنشڈ. ان ادر ورڈز ہم نے خوب بڑے میگا واٹس لے آئے مگر استعمال کرنے کا نہیں. مگر یہ کہتے تھے باہر میں جائے. اگر ہماری اکانومی ایسی ڈائنامک ہوتی کہ پرائیویٹ وہ جو انڈسٹری کو لاتے اور کہتے بچو یہ ہم کر رہے ہیں، یہ تمہارے لیے کر رہے ہیں، یو بیٹر میک شیور کہ یہ بجلی جو وہ بنا رہے ہیں آپ استعمال کر کے ہمیں اتنے پیسے دیں گے، اس لیے کہ یہ ہم نے سوورن گارنٹی دیا ہے ان کو. سوورن گارنٹی مینس پاکستان ول پے، ناٹ یو، پاکستان ول پے. میں آپ کو کیا بتاؤں، میں آپ کو ایک اور بتاؤں ناصر صاحب، اس میں ایک اور خوفناک چیز ہے کہ ہر شوگر مل جو ہے یہ 50 میگا واٹ بجلی جو ہے یہ بنا سکتی ہے. 120 کے قریب جو شوگر ملز ہیں ہمارے پاس، ٹھیک ہے، دیکھو 3-3.5 ہزار کی میگا واٹ کی بجلی بنتی ہے. ان کو لائسنس نہیں دیا جاتا رہا. مجھے یاد اچھی طرح ہمارے دوست ہیں نون شوگر ملز والے، ان کی کئی سال تک اپلیکیشن پینڈنگ پڑی رہی. کیوں؟ اگر یہ بجلی بننی شروع ہو جائے تو ہمارا کھاتا ختم ہو جائے گا. اچھا. یعنی آپ خود سوچیں کہ 3,000 کا ہمارا شارٹ فال 2,500 کا تھا. یہ اس وقت کی بات میں کر رہا ہوں کہ جس وقت بہت پیک پہ تھی، یعنی اس وقت لوڈ شیڈنگ جو تھی یہ بالکل شروع مشرف کے دور کے اندر اور شوکت عزیز کے دور کے اندر. اور جو آئی پی پی انہوں نے ظفر علی صاحب نے مثال دی ہے میاں نذیر کے زمانے، اس وقت پتہ کیا کہتے تھے؟ ہم انڈیا کو بجلی بیچیں گے. اچھا. یہ تقریریں ہوتی تھی، بے نظیر نے کہا تھا اور لوگوں نے کہا تھا ہم انڈیا کو بجلی بیچیں گے. اس طرح ہم پھنس گئے ہیں. فی الحال تو سر عوام کو نہیں مل رہی بجلی. ناظرین ڈسکشن کا سلسلہ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. اسٹے ود اس.